शालोम भाई और बहनों। आज मुझे पहले ही पसीना आ रहा है, तो कुछ मैंने इक्विपमेंट्स भी रखे हुए हैं। ये डम्बल्स हैं और ये एक और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे इंसान जो है वो अपने आप को फिट रख सकता है। तो आज की जो तलावत है 21वां एतवार है और साल सोम और लूका मुक़द्दस लूका की अंजील में से उसका 13वां बाब में से ली गई है। तो आए पहले तलावत पढ़ते हैं, फिर उसके बाद उस पर बातचीत करते हैं और फिर ये देखते हैं कि क्यों मैंने ये चीज़ें रखी हैं, ताकि इस कलाम को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकें। तो लूका 13 बाब में से उसकी 22वीं आयत से, और वो यरूशलेम जाते हुए शहर शहर और गांव गांव फिरकर तालीम देता था। और किसी ने उससे कहा, आए खुदावंद, क्या नजात पाने वाले थोड़े हैं? उसने उनसे कहा, जां फिशानी करो कि तुम तंग दरवाजे से दाखिल होकर हो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि बतेरे कोशिश करेंगे कि दाखिल हों, मगर हो ना सकेंगे। जब घर का मालिक उठकर दरवाज़ा बंद कर चुका हो, तो तुम बाहर खड़े होकर यूं कहते हुए दरवाज़ा खटखटाना शुरू करोगे, आए खुदावंद, हमारे लिए खोल दे। और वो जवाब देकर तुमसे कहेगा, मैं तुमको नहीं जानता, मैं तुमको नहीं पहचानता, तुम कहाँ के हो? तब तुम कहने लगोगे, हमने तेरे हजूर में खाया पिया और तूने हमारे बाज़ारों में तालीम दी। लेकिन वो तुमसे कहेगा, मैं तुमको नहीं पहचानता, तुम कहाँ के हो? आए सारे बदकारों, मेरे पास से दूर हो जाओ। वहाँ रोना और दांतों का बजना होगा, जब इब्राहीम और इसहाक और याकूब और सब नबियों को खुदा की बादशाही में शामिल और अपने आप को बाहर निकाला हुआ देखोगे, और मशरक़ मगरब शमाल शमाल जनूब से लोग आकर खुदा की बादशाही की ज़ियाफ़त में शरीक होंगे। और देखो, बाज़ आखिर ऐसे हैं जो अव्वल होंगे, और बाज़ अव्वल हैं जो आखिर होंगे। इंजील मुक़द्दस के वसीले से हमारी तमाम ख़ताएँ मुआफ़ की जाएं। आए मसीह तेरी सताइश हो। तो आइए देखते हैं, ये एक ऐसा सवाल है जो अक्सर पूछा जाता है, क्या नजात पाने वाले थोड़े हैं? हर वो शख्स जो मज़हब से लगाव रखता है, वो इस सवाल को दिल के बहुत करीब रखता है, इसलिए कि मज़हब वो वजूद है जो अगर आप इसमें सरगर्मी के साथ इसके तमाम अहकामात और क़वाइद को सर अंजाम देंगे, तो आपकी ज़िंदगी के इख्तिताम पर एक गैर मामूली इनाम से नवाजे जाएंगे, जिसको जन्नत कहते हैं। इसी अंजील में आगे चलकर, यानी 20वें बाब उसकी 27वीं आयत में, सदूकी जो क़यामत से मुनकर हैं, वो यीशु के सामने एक मसला पेश करते हैं। एक औरत है, उसकी शादी एक भाई से हुई, वो मर गया, फिर उसके बाद दूसरे से, फिर तीसरे से, वो 7 भाई थे। तो उनका सवाल ये था कि आखिर में जब वो औरत भी मर जाएगी, तो बाद में वो किसकी बीवी होगी? और यीशु का जवाब 34वीं आयत में है। तो आइए देखते हैं खुदाम यीशु मसीह का ये जवाब क्या है, क्योंकि ये जवाब जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, और इस जवाब के ज़रिए से ही हम उस बात को समझ सकेंगे। यीशु ने उनसे कहा कि इस आलम के फ़र्जंद तो ब्याह करते हैं और ब्याहे जाते हैं, लेकिन जो लोग इस लायक ठहरेंगे कि उस आलम और मुर्दों में से जी उठने के शरीक होंगे, वो ना ब्याह करेंगे और ना ब्याह जाएंगे, क्योंकि वो फिर मरने के नहीं, इसलिए कि वो फरिश्तों की मानद होंगे और क़यामत के फ़र्जंद होकर खुदा के भी फ़र्जंद होंगे। और मुर्दों की क़यामत के बारे में मूसा ने झाड़ी के ज़िक्र में इशारा किया था, चनाचे वो खुदावन को
इब्राहिम का खुदा, इसहाक का खुदा और याकूब का खुदा कहता है, मगर खुदा मुर्दों का नहीं बल्कि ज़िंदों का खुदा है। तो खुदा यीशु मसीह का ये जवाब था। फिर ये भी आप हम जानते हैं कि मार्था यूहन्ना की इंजील में उसके 11वें बाब में उसकी 21वीं आयत में खुदा यीशु मसीह कहती है, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता। तो यीशु ने कहा, तेरा भाई जी उठेगा। तो मार्था ने कहा, मैं जानती हूँ कि वो यौम आखिर में जी उठेगा। तो ये सारी बातें हैं जो हमें उस तरफ लेकर जाती हैं कि यौम आखिर के बाद ये जी उठना है। यहाँ खुदा यीशु मसीह बताना चाहते हैं कि वो इस क़यामत की बात नहीं कर रहे, वो तो खुदा बाप की तरह ज़िंदगी बनाने, उसकी ज़िंदगी में एक होने की बात करते हैं। और वो आज करते हैं, अभी करते हैं, ज़िंदा होते हुए। मिसाल आपकी आसानी के लिए ये है कि जब कोई मुश्किल का हल निकालना हो, हम एक जगह पर खड़े हैं, दोराहे पर खड़े हैं, हमें नहीं पता हम इस तरफ जाएं या इस तरफ जाएं, किसकी मदद करें, किसके साथ हों, किसकी बात मानें। तो उस सूरत हाल में ये ज़रूरी है देखना कि अगर यहाँ पर इस सिचुएशन में अगर खुदा होता तो वो कौन सा रास्ता चुनता, या वो कौन सा शख्स, या वो किसके साथ जाता। तो ये हमारी मुश्किल हल कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा करने से हम खुदा की तरह बनते जाते हैं, हम खुदा की शबीह बनते जाते हैं। तो जब एक मजहबी समझता है कि उसके लिए सिर्फ ये ज़रूरी है, ये काफ़ी ज़रूरी नहीं, ये काफ़ी है कि वो कलाम के मुताबिक उसके अहकामात पर चले, तो उसकी निजात यकीनी है। ये ऐसे ही है जैसे आप मजहबी रसूमात को पूरा करते हुए समझते हैं कि आपको निजात मिल जाएगी। तो ये सवाल तब पैदा होता है जब एक इंसान मज़हब को, उसकी रसूमात को समझता है कि सिर्फ इसी को करने से सब कुछ ठीक हो जाएगा। जबकि खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि जब तुम दुआ करो, दुआ करते हो ऊपर देखते हो, बाप को देखते हो, तो ये देखो कि उस बाप की निगाह जो है, उसकी नज़र जो है वो कहाँ पर है। जब हमें ये पता चल जाएगा कि उस बाप की नज़र उस शख्स की तरफ है जिसको ज़रूरत है, तो फिर हमारी नज़र भी उसी तरफ जाएगी, ऊपर की तरफ नहीं। क्योंकि जो मजहबी शख्स है वो हमेशा ऊपर की तरफ देखकर दुआ करता है, लेकिन जो हकीकी खुदा यीशु मसीह का शागिर्द है, वो जो लोग हैं, जो शख्स हैं जिनको ज़रूरत है, वो उनके साथ मिलकर काम करता है। तो खुदा यीशु मसीह इसके बारे में बताते हैं और याद दिलाते हैं कि इशाया नबी उसके पहले बाब में ये कैसे खुदावंद कहता है, तुम्हारी ज़बीयों की कसरत से मुझे क्या फ़ायदा, बकरों के सुर्ख खून मुझे खुश नहीं करते, बखूर मेरे नज़दीक मकरूह है, इसके बजाय नेकी सीखो, अदल के तालिब हो, मज़लूमों की फरियाद रसी करो, यतीमों का इंसाफ करो और बेवा के हामी हो। और फिर ये बड़ी खूबसूरत बात है, आओ बाहम दलील करें। यानी खुदावंद फरमाता है, हमें दावत देता है कि आओ मेरे साथ मिलकर ये काम करते हैं। वो ज़बियों की कुर्बानी और बकरों की कुर्बानी और बखूर और लुबान, ये सब मुझे नहीं चाहिए। खुदावंद कहता है मुझे नहीं चाहिए। मेरे साथ मिलकर अदल करो, मेरे साथ मिलकर मज़लूमों के साथ मेरे हाथ बन जाओ, मेरे पाँव बन जाओ, मेरी मुस्कुराहट बन जाओ दूसरों के लिए। जो उदास हैं उनके पास जाओ, जो बीमार हैं उनको ज़रूरत है उनके पास जाओ। तो निजात वो पाएंगे जो अपने आप को बचाने के लिए अपने आप को पेश कर देते हैं कि हाँ ये देखिए मैं हाज़िर हूँ। यानी वो मोहब्बत की आबशार के नीचे खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि आए ये रंग, ये पानी मेरे ऊपर आए, और जो जितना काला रंग है वो मुझसे उतर जाए, और जितना रोशनी का रंग है वो मुझ पर चढ़ता जाए। तो ये अगर हम खुदा के रंग में, तो खुदा यीशु मसीह इसके बारे में हमसे कहते हैं। और एक गलती हम जो अक्सर करते हैं कि निजात जो है वो ज़िंदगी के इख्तिताम पर, यानी मरने के बाद हम उसका इंतज़ार करते हैं, जब मरेंगे
پھر اس کے بعد جئیں گے. جبکہ خدا یسوع مسیح یوحنا کی انجیل میں کہتا ہے کہ آج جیو اور بھرپور جیو. یوحنا 10:10 میں یہ کہتا ہے میں اس لیے آیا ہوں کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں. تو اس لیے خدا یسوع مسیح یہ مشورہ دیتے ہیں کہ تنگ دروازے میں سے، اور اب یہ ان کی بات کرتے ہیں، وہ لفظ استعمال کرتے ہیں جاں فشانی کرو. تو جو یونانی لفظ ہے وہ یہ ہے کہ جو اپنے آپ کو وہ ایتھلیٹ، وہ کھلاڑی جو اپنے آپ کو تیار کرتا ہے، وہ ہر روز اس کی مشق کرتا ہے، وہ ہر روز وزن اٹھاتا ہے، ہر روز اپنے آپ کو تیار کرتا ہے. پہلے کرنتھیوں اس کا نامہ باب اس کے آخری حصے میں مقدس پولس بھی کہتا ہے ہر ایک کشتی گر سب چیزوں کا پرہیز کرتا ہے، یعنی وہ اپنے آپ کو تیار کرتا ہے. تو یہ جانفشانی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو ایک ایتھلیٹ کی طرح، ایک کھلاڑی کی طرح تیار کرو تاکہ آپ تنگ دروازے میں سے گزر سکو. تنگ دروازے کا کیا مطلب ہے؟ تنگ دروازے کا مطلب یہ ہے کہ وہ چھوٹا دروازہ، اگر آپ موٹے ہیں، موٹے مطلب کھانے والے موٹے، تو وہ بھی اچھا ہی ہے، اگر ہم ڈائٹ کریں اور ورزش کریں تو وہ تو اچھا ہے. لیکن یہ جب ہم اپنے غصے کی وجہ سے، اپنے غیر ضروری جو ہمارے اندر بھرا ہوتا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہت بڑے ہیں، وہ غرور جو ہمیں پھلا دیتا ہے، ہم موٹے ہو جاتے ہیں، ہم بڑے ہو جاتے ہیں. خدا یسوع مسیح کہتا ہے اس کو کم کرو، اس کی ڈائٹنگ کرو، پھر تم تنگ دروازے میں سے گزر سکتے ہو. اور یہ ہر روز کرنا ہوتا ہے، ایک دن کا نہیں ہے کہ ایک دن کر لیا پھر اس کے بعد ختم. تو یہ اس لیے مقدس پولوس جو ہیں وہ اس علامت کو پیش کرتے ہیں کہ کیسے ایک کھلاڑی کی طرح جو تم اپنے آپ کو تیار کرو. پھر مقدس متی کی انجیل اس کے 11ویں باب اس کی 12ویں آیت میں یوحنا اشتباغی ان دنوں کی بات کرتے ہیں کہ اس وقت تک آسمان کی بادشاہی پر زور کیا جا رہا ہے، زور آور اسے چھین لیں گے. اس لیے تمہیں اپنے آپ کو طاقتور بنانا ہے تاکہ خدا کی بادشاہی کے لیے کام کر سکو. تم نے زور آزمائی کسی اور کے ساتھ نہیں کرنی. اب یہاں یہ بہت چیز بڑی دلچسپ اور بڑی ضروری ہے اور آپ کو یعنی دل کو ٹچ کرے گی. زور آزمائی یا اپنے آپ کو طاقتور دوسروں کے لیے نہیں بنانا، یہاں زور آزمائی اپنے آپ سے ہے. جاں فشانی اپنے اندر کے من کو قابو کرنے میں ہے. جاں فشانی یعنی یہ پریکٹس جو ہے، یہ مشق جو ہے، تب تک ہم کریں جب ایک شخص ہمارے گال پر تھپڑ مارے اور ہم تیار ہوں کہ ہم دوسرا گال اس کی طرف پھیر دیں. جب کوئی ہمیں معاف کرنے کے لیے کہ ہم معاف کر دیں، لیکن ہمارے لیے کتنا مشکل ہوتا ہے کیونکہ ہماری تیاری نہیں، ہم طاقتور نہیں ہیں. صرف طاقتور جو ہے وہ دوسروں کو معاف کر سکتا ہے، صرف طاقتور جو ہے وہ گال جو ہے دوسرا پھیر سکتا ہے، کمزور شخص نہیں پھیر سکتا. اس لیے کہتے ہیں کہ جاں فشانی کرو، روز اس کی مشق کرو، اپنے آپ کو تیار کرو. ہم جسم کے لیے تو یہ کر سکتے ہیں، روح کے لیے اپنے آپ کو کیسے تیار کریں؟ یہ بڑا ضروری ہے کہ روح کے لیے ہمیں سوچیں کہ ہم ہیں کون. اگر ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ ہم خدا کی شبیہ ہیں، پتہ چل جائے، ہمیں تو پتہ ہی ہے، لیکن ہم اس کا یقین کر لیں، اس کو مان لیں سچ میں. دن میں جیسے ڈاکٹر کہتے ہیں نا 3 بار اس کا ذکر کریں کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، میں خدا کا بیٹا ہوں، میرا باپ خدا ہے، میں اس کے اپنے باپ کی طرح بننا چاہتا ہوں، میں اس کی طرح بن جاؤں. اور جب ہم اس کو بار بار اس پر یقین کر لیں گے، اپنے آپ کو مان لیں گے اور اس کی روز پریکٹس کریں گے تو پھر ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. خدا یسوع مسیح نے بھی یہ زندگی، یہ جنگ لڑی، اپنے آپ کو تیار کیا، ساری رات دعا میں گزارنا دوسروں کے سامنے، اور آخر میں جو انہوں نے بڑی بات، سب کے لوگ ان کو مار رہے ہیں، وہ صلیب پر ہیں اور صلیب پر ہوتے ہوئے کہتے ہیں خداوند ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. اگر جانتے ہوتے تو نہ کرتے. کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ خدا انہیں معاف کر؟ یہ خدا باپ جو ہے
اس کا وجود میرے اندر مجھے کہلوا سکتا ہے، ادروائز نہیں۔ اور یہ اگر میں روز تیاری کروں گا، روز اپنے آپ کو تیار کروں گا کہ میں اس تنگ دروازے میں سے، اس چھوٹے دروازے میں سلم ہو کر، سمارٹ ہو کر اس میں سے گزر سکوں، اپنی روح کو تیار کروں کہ وہ کسی بھی حالت میں دوسروں کو صرف پیار کرنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کرے۔ تو پھر خدا یسوع مسیح پھر کہتے ہیں نا کہ وہ دروازہ بند ہو جائے گا، اور وہ گھر کا مالک جو کہے گا کہ میں تمہیں نہیں جانتا، اور پھر جو باہر ہیں وہی مذہبی وہ کہیں گے کہ ہم نے تو تمہارے ساتھ کھانا کھایا، تو نے تو ہمارے ساتھ میں ہمیں تعلیم دی، ہمیں تعلیم، اور خدا اندر سے جواب کیا آئے گا، میں تمہیں نہیں جانتا۔ یہ وہ مذہبی رسومات کے بارے میں ہے کہ ہم پاک یوکرسٹ میں حصہ لیتے ہیں، اور ہم کہیں گے اے خدا ہم نے تو حصہ لیا، اور خدا یسوع مسیح کہے گا لیکن باہر جا کر گرجے میں کون سا کسی کے ساتھ کوئی مقابلہ ہے؟ گرجے کے اندر پاک یوکرسٹ کی قربانی کے درمیان تو کچھ بھی نہیں ہے، کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے، ہم بڑے آرام سے بیٹھے ہیں، وہاں کوئی تنگ کرنے والا بھی نہیں ہے، نہ آپ کی ساس، نہ سسر، نہ آپ کا خاوند، نہ بیوی، نہ کوئی، وہ آپ کو تنگ نہیں کر سکتے۔ ایک ہی شخص تنگ کر سکتا ہے، وہ فادر ہے، اگر وہ لیکچر لمبا کر دے تو، ادروائز کوئی آپ کو وہاں تنگ کرنا۔ جو صحیح آپ کی جو آپ کو چیلنج کرے گا، وہ باہر گرجے کے سے قدم باہر رکھنے پر آپ کو پتہ چلے گا کہ جو آپ نے گرجے کے اندر حاصل کیا ہے وہ آپ اس کی مشق جو ہے وہ باہر کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ تو یہ ہے، ہم کہیں گے کہ نہیں ہم نے تو مذہبی رسومات میں حصہ لیا، بھرپور حصہ لیا، ہم دعا بھی ہر روز کرتے ہیں، خدا یسوع مسیح کہے گا میں تمہیں نہیں جانتا، کیونکہ صرف ہمارا کہنا یہ ڈمبلز ہیں، ان کو رکھنے سے کچھ نہیں ہوگا، ان کو اپنے پاس رکھنے سے کچھ نہیں، ان کو استعمال کرنے سے کچھ ہوگا۔ یہ جب تک استعمال نہیں کریں گے، یہ پڑے ہمارے لیے کوئی بھی معجزہ نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے خدا یسوع مسیح ہمیں بار بار یہی کہتا ہے، اور خوشخبری یہ ہے کہ ڈمبلز جو ہیں، خدا یسوع مسیح کی تعلیم جو ہے وہ موجود ہے، صرف مجھے اس پہ کنونس ہونا ہے، اس کو ماننا ہے، اس پہ یقین کرنا ہے، اور جب میں اس پہ یقین کر لوں گا تو میں خدا یسوع مسیح کے اس کلام کو عمل میں لا سکوں گا، اور جب میں عمل میں لا سکوں گا تو پھر خدا یسوع مسیح کہے گا آؤ تم اور میں ایک ہو جائیں، یعنی تم بھی وہی کر رہے ہو جو خدا چاہتا ہے، اور اگر خدا تمہارے ہاتھ بن جائے اور تمہارے پاؤں بن جائے، تمہارا منہ بن جائے، تمہارے عقل بن جائے، تمہاری سب کچھ بن جائے، اور تم اس کے ساتھ دوسروں کی خدمت کرو، تو یہ خدا کی بادشاہی کی بنیاد ہے۔ شالوم بھائی اور بہنوں، تو مشق شروع کریں، جسمانی ٹھیک ہے کرنی چاہیے، لیکن اندر کی جو ہے دل کی جو ہے اس کو تیار کریں۔ کلام ہے ہمارے پاس، خوشخبری ہے، اس کو عمل میں لائیں۔ شالوم بھائی اور بہن، ملتے ہیں پھر۔